Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Let's start. The Spanish Arabs introduced. स्पेन के जो मुसलमान थे उन्होंने मुतारफ करवाया. Introduced agriculture methods practiced in Western Asia. जो मगरबी एशिया में जो तरीका है कार एग्रीकल्चर के इस्तेमाल किए जाते थे उनको मुतारफ करवाया. अब प्रैक्टिस्ड इन एशिया ये किसके मीनिंग में इजाफा कर रहा है? ये मेथड के मीनिंग में इजाफा कर रहा है. तो जब हम किसी नाउन के मीनिंग में इजाफा कर रहे हैं फ्रेज, तो वो 3 तरह की फ्रेजेस हो सकती हैं. वो एक एडजेक्टिव फ्रेज हो सकती है. एडजेक्टिव फ्रेज फिर किसके टाइप की हो सकती है? देखिएगा, मैं चंद एग्जांपल देता हूं. जैसे आई लाइक बुक्स, क्या होगा? इम्पोर्टेड फ्रॉम अमेज़न. अब यहाँ पे क्या होगा? ये एक तरीका है कि आप एडजेक्टिव क्लॉज लगा लें. उसके बाद दूसरा इसी सेंटेंस को हम ऐसे भी लिख सकते हैं. आई लाइक बुक्स, क्या होगा? गिविंग इंफॉर्मेशन ऑन ऑल बेसिक. एक तरीका ये है और तीसरा तरीका ये है आई लाइक द बुक्स ऑफ इंग्लिश ग्रामर. तो जिस तरह से हम क्या करते हैं, अब देखें तीनों में क्या फर्क देखा आपने. एक में हमने देखा कि पहले केस में क्या यूज किया? पास्ट पार्टिसिपल इस्तेमाल किया. पहले केस में पास्ट पार्टिसिपल इस्तेमाल किया. दूसरे केस में हमने प्रेजेंट पार्टिसिपल इस्तेमाल किया. और तीसरे केस में हमने प्रपोजिशनल फ्रेज इस्तेमाल किया. तो ये 3 तरह से हम एडजेक्टिव फ्रेज इस्तेमाल करते हैं. जब हमने पास्ट पार्टिसिपल लगाना हो तो पीछे क्या होना चाहिए? ऑब्जेक्ट होना चाहिए. जब हमने पास्ट पार्टिसिपल लगाना हो, जैसे यहाँ पे इम्पोर्टेड बुक्स क्या है? वो ऑब्जेक्ट है इम्पोर्ट का. अगर हमने प्रेजेंट पार्टिसिपल लगाना हो तो पीछे क्या होना चाहिए? सब्जेक्ट होना चाहिए. या ऐसे गिविंग क्या है? वो यहाँ पे सब्जेक्ट, बुक सब्जेक्ट है गिविंग इंफॉर्मेशन की. और ये जो प्रपोजिशन फ्रेजेस हैं ये मुख्तलिफ किस्म के रिलेशनशिप को शो करती हैं, ऑफ, विद, ऑन वगैरह वगैरह. तो इसके साथ हम इस्तेमाल करते हैं. तो ये 3 तरह से हम एडजेक्टिव फ्रेजेस का इस्तेमाल करते हैं. ये याद रखना है कि अगर वर्ड हो तो वर्ड पहले आएगा, प्री मॉडिफाइंग की जगह पे आएगा. अगर ये फ्रेज हो तो ये पोस्ट मॉडिफायर की जगह पे इस्तेमाल करते हैं. उन्होंने dug up canals, cultivated grapes, और introduced among plants and fruit rice, apricot, peaches, pomegranate, oranges, sugar cane, cotton and saffron. बाकी सारे नाम आपको पता ही है फ्रूट्स के हैं. सेफ्रॉन जो है ना वो क्या होगा? उसको कहते हैं क्या होगा? ज़ाफ़रान को. ये सारे के सारे वहां पे मुतारफ करवाए. तो स्पेनिश अरेब ने कैसा एग्रीकल्चर सिस्टम मुतारफ करवाया? पहला यह है कि एग्रीकल्चर मेथड जो एशिया में मशहूर थे, क्योंकि एशिया बहुत बड़ा सेंटर था एग्रीकल्चर का, क्योंकि रिच लैंड सी दरियाओं की सरजमीन थी एशिया में, पर्टिकुलरली ये साउथ एशिया. तो पहला पॉइंट आ गया ये. दूसरा यह है कि उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के फ्रूट, वेजिटेबल और क्या क्रॉप्स हो गई और उनमें लिख देना आपने. उन्होंने कल्टीवेट किए फ्रूट्स, राइस, एप्रिकॉट्स, पीचेस. ये तीनों चीजें मौजूद हैं, प्लांट्स भी, फ्रूट्स भी और क्रॉप्स भी. अब तीसरा
जो सेंटेंस बनेगा, साउथ ईस्ट प्लेन्स ऑफ क्या होगा, पेनिनसुला, जिसके 3 साइड्स पे क्या होती है, पानी होता है, स्पेशली फेवर्ड बाय क्लाइमेट एंड सॉइल, वो बड़े मुनासिब थे मौसम के एतबार से भी और जमीन के एतबार से भी। डेवलप्ड इम्पोर्टेंट सेंटर्स ऑफ द रूरल एंड अर्बन एक्टिविटी, क्या होगा, देहाती और शहरी एक्टिविटी का वो हिस्सा बन गए, यानी बिजनेस एक्टिविटी। Here wheat and grain as well as olives and other fruits were raised by peasantry. वहां पे जो किसान होते थे, वो किसान जो है ना वो काम करते थे। peasantry कलेक्टिव नाउन है, और कलेक्टिव नाउन ये रिप्रेजेंट करता है ऑल द फार्मर्स ऑफ अ प्लेस। तो जब हमने सारे फार्मर को रिप्रेजेंट करना हो तो वहां पे क्या यूज करते हैं, वहां पे peasantry का इस्तेमाल करते हैं, यानी किसानों वाला सिस्टम, जो ऐसे किसान जो शेयर पे काम करते हैं, पेजेंट्स रखे जाते हैं जो तनख्वाह पे या शेयर पे काम करते हैं। तो peasantry system who worked the soil on shares with owner, ओनर के साथ शेयर पे काम करते। अब ये peasantry कलेक्टिव नाउन है, तो ये सिंगल भी हो सकता है और प्लूरल भी हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन। यहाँ पे किसान है तो हु वर्कड फॉर यहाँ पे एज अ कलेक्टिव ले रहा है, तो यहाँ पे ए के बगैर होना चाहिए, peasantry यहाँ पे ए के बगैर होना चाहिए। वर्कड द सॉइल ऑन द शेयर्स विद द ओनर के साथ शेयर पे काम करते थे। दिस एग्रीकल्चर डेवलपमेंट वाज वन ऑफ द ग्लोरीज, वन के बाद प्लूरल नाउन, ये शान शौकत अजमत थी ऑफ द मुस्लिम स्पेन, और एंड वन ऑफ द अरेब्स लास्टिंग गिफ्ट, ये हमेशा रहने वाला तोहफा था टू द लैंड। पर स्पेनिश गार्डन्स है प्रिजर्व्ड, स्पेन के जो बागात हैं आज भी महफूज हैं उनके नाम। मूरिश करेक्टर, मूरिश करेक्टर यानी अफ्रीकन बैकग्राउंड आज भी उनमें मौजूद है, यानी कि उनके नामों में या उनके प्लांट्स में वो जो मुतारफ करवाए थे कभी अफ्रीका, क्योंकि मेन जो अटैकर्स थे वो अफ्रीकी लोग थे, बर्बर्स थे, जो अफ्रीका के बिल्कुल एंड पे किनारे पे मौजूद हैं, एशिया और अफ्रीका के। तो इसलिए उसके आज भी करेक्टर या उसके करेक्टरिस्टिक्स मौजूद हैं, कुछ नाम मौजूद हैं, कुछ ऐसे वैरायटीज मंसूब हैं जो उनके साथ वाबस्ता थी। लेट्स सी जी, इसको हमने देखते हैं नेक्स्ट वाले सेंटेंसेस में। जी बच्चों बताइएगा। His duty. अब ईच सब्जेक्ट है तो ईच के हिसाब से क्या आ जाएगा, हिज ड्यूटी आ जाएगा। देख, Was named. Was named. Was named. वन ऑफ द पास्ट ग्लोरीज वाज नेम्ड आफ्टर हो गया। Practiced. Practiced. प्रैक्टिस्ड हो जाएगा, किसके मीनिंग में, ये क्या है, एडजेक्टिव फ्रेज है। प्रैक्टिस इन रूरल एरियाज, ये पूरी पूरी एडजेक्टिव फ्रेज है जो राइट्स के मीनिंग में इजाफा कर रही है। जी कम ऑन। Spanish. अब यहाँ पे स्पेनिश, स्पेनिश के साथ हम क्या लगाएंगे, जब नेशनैलिटी हो तो क्या लगाते हैं, The द Spanish. The Spanish. और ये क्या होगा, सिंगल होगा प्लूरल होगा जब किसी नेशन को लिखते हैं। Plural. Plural. प्लूरल होगा तो क्या बन जाएगा, हैव हो जाएगा। Have. और शो देयर एंसेस्ट्रल बैकग्राउंड, क्या होगा, उनके एंसेस्ट्रल बैकग्राउंड पे। लेट्स सी, मूव टू द नेक्स्ट। वन ऑफ द बेस्ट नोन गार्डन्स इन जनरल लाइफ, उसका नाम जनरल लाइफ है, बाग का नाम। वर्ड विच कम्स फ्रॉम, जो के जो आता है नाम अरबिक से,
जन्नत उल आरिफ, द इंस्पेक्टर पैराडाइज। जन्नत कहते हैं पैराडाइज को, और आरिफ से मतलब इरफान वाला, अकल वाला, फहम वाला, देखने वाला। तो ये उस ऐसे ऐसे नाम है जो डिराइव्ड हैं, जैसे केमिस्ट्री है, अल्कीमिया से डिराइव्ड है। इस तरह से बहुत सारे नाम जो है वो डिराइव्ड हैं अरबिक से या उस सोर्सेस से जो मुसलमानों के उस वक्त लैंग्वेज के थे। दिस गार्डन प्रोवर्बियल फॉर एक्सटेंसिव शेड, बहुत मशहूर है। प्रोवर्बियल से मुराद मिसाल दिया जाता है, यानी कि बहुत फेमस, रिनाउंड, इट्स एक्सटेंस से बहुत ज्यादा एक्सेसिव शेड्स हैं, फॉलिंग वाटर से और सॉफ्ट ब्रीज से। वाज टेरेस्ड इन द फॉर्म ऑफ एम्फीथिएटर की फॉर्म में, यानी जो ना वो चौकोर शक्ल में बना हुआ है। एंड इरिगेटेड बाय द स्ट्रीम्स व्हिच आफ्टर फॉर्मिंग न्यूमेरस कैस्केड, बहुत सारे जो है वो आबशारें बनाने के बाद वो लॉस्ट देमसेल्फ अमंग द फ्लावर्स, श्रब्स एंड ट्रीज, वो दरख्तों, फूलों और झाड़ियों में गायब हो जाता है। टुडे बाय अ फ्यू जिगेंटिक साइप्रल्स एंड मार्टल्स, ये फूलों की किस्में हैं, बड़े बड़े साइप्रेसेस और मार्टल्स उसकी मिसालें। तो ये सारे के सारा अभी तक जो हमने पढ़ा वो है कि स्पेनिश अरेब्स ने क्या क्या एग्रीकल्चर सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया। मेन चीजें इसकी पहले में है, और पहले जो गुजर चुका है कि कौन कौन से थे वो। एक तो एग्रीकल्चर सिस्टम वेस्टर्न एशिया की तरफ से करवाया, फिर नए नए फ्रूट्स और वेजिटेबल्स और क्रॉप्स को मुतारफ करवाया। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट वाला है वो क्या था, उसके अलावा पेजेंट्री सिस्टम को इंट्रोड्यूस करवाया जो एशिया में था, जो शेयर पे काम करते थे। और इस तरह से उसकी करेक्टरिस्टिक आज भी देखी जा सकती हैं वहां पे उसकी बाकियात। The industrial and agriculture products of Muslim Spain were more than sufficient for domestic consumption. Local consumption से वो ज्यादा थी। और क्या होगा, सिवाइल वन ऑफ द ग्रेटेस्ट ऑफ इट्स रिवर पोर्ट्स, ये रिवर पोर्ट थी। Exported cotton, olive oil, exports of Malaga and Jain include saffron, figs, इंजीर और बारबर शुगर, वो क्या करता था, एक्सपोर्ट करता था उस दौर में। तो इस तरह से वो अच्छी खासी अर्निंग होती थी उनकी। क्या होगा, क्योंकि डोमेस्टिक जो मकामी इस्तेमाल था वो थोड़ा था। और सफिशिएंट के साथ क्या यूज किया, प्रेपरेशन फॉर। अब कम के साथ कुछ प्रिपरेशन है जी, देखिएगा आप करने के बाद आपको आइडिया हो जाएगा। लेट्स सी। Came about. केम अबाउट, केम अबाउट का मतलब होता है, क्या अंदाजा करेंगे जी इसमें, इस बैकग्राउंड से हमें क्या समझ आती है, क्या मतलब होगा कम अबाउट का? Happen. हैपन होना होगा। केम अक्रॉस आफ्टर माय ओल्ड फ्रेंड टुडेज मॉर्निंग। Across. Across. केम अक्रॉस होता है, क्या मतलब बनेगा, जरा आइडिया कीजिए सेंटेंस के बैकग्राउंड से। अचानक मिल जाना. अचानक मिल जाने को हम क्या कहते हैं, केम अक्रॉस कहते हैं जी। नेक्स्ट वाला Around. केम अराउंड होता है, क्या सेंस क्या बनेगा, जरा इसका अंदाजा करने की कोशिश करनी है। इस बैकग्राउंड पे क्या Understand कर. एग्री हो जाना, मेरे पॉइंट पे क्या आप क्या करोगे, एग्री कर लोगे, ठीक है। मेरे पॉइंट पे एग्री कर लोगे, तो एग्री करना, मुत्तफिक होना किसी बहस के बाद, आप उसको कहते हैं कम अराउंड कहते हैं जी। उसके बाद कम ऑफ होता है। कम ऑफ का मतलब होता है कि वो हैपन होना, अकर होना, उसको हम कहते हैं कम ऑफ ऑन स्केड्यूल या शेड्यूल। ही केम अपॉन या ओवर हिज वीकनेसेस विद पैसेज ऑफ विद पासिंग टाइम। Over. Over. केम ओवर होगा। अब जरा बैकग्राउंड से मीनिंग समझें, क्या होगा, Dominate करना. काबू पा लेना, डोमिनेट कर लेना, उसको हम कहते हैं केम ओवर कहते हैं। गेट ओवर भी होता है, केम ओवर भी होता है। थ्रू अलेक्जेंड्रिया, नेक्स्ट वाला है जी। थ्रू अलेक्जेंड्रिया and Constantinople, Spanish products found markets as far as away as India and Central Asia
especially active was the trade with Damascus, بغداد اور مکہ. تو وہاں تک جو ہے نا اس کا اسپین کا ٹریڈ تھا انڈیا کے ساتھ، سینٹرل ایشیا جیسے کرگستان، تاجکستان، ترکمانستان، ان ملکوں کے ساتھ تھا، خاص طور پہ دمشق، بغداد اور مکہ کے ساتھ تھا. انٹرنیشنل نوٹیکل ویکیبلری، یہ جو کیا ہوگا، نوٹیکل کہتے ہیں جو سمندری جو ویکیبلری ہے. ماڈرن ورڈ کنٹین اے فیو ورڈز وچ ٹیسٹیفائی دی فارمر عرب سپریمیسی، جو ٹیسٹیفائی کرتے ہیں، کنفرم کرتے ہیں پریویس جو عربوں کی اس پہ ڈومینین تھی یا ڈومیننس تھی یا کنٹرول تھا، اس کو ٹیسٹیفائی کرتے ہیں، اس کو ویریفائی کرتے ہیں، کنفرم کرتے ہیں. آن دا سی، ایڈمرل، امیر البحر، اسی طرح سے آرسنل، ایوریج، کیبل، یہ سارے کے سارے عربک سے نکلے ہوئے ورڈ ہیں. ان کے سورس ورڈ جو ہے وہ عربک ہے. تو اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ مسلمانوں نے سب سے پہلے وہ اسٹرینتھ جو نیول اسٹرینتھ تھی جو آج دنیا میں سب سے زیادہ امریکہ کی ہے، کسی دور میں یہ برطانیہ کی ہوتی تھی اور اس سے پہلے اسپین کی ہوتی تھی. تو یہ کیا ہوگا، مشہور ہے. مسلمانوں نے ہی اس کا آغاز کیا، بلکہ اس کے آغاز میں نے جیسے پہلے بتایا تھا پریویس لیکچر میں کہ اس کا آغاز اصل میں وہ بحری قزاق ہوا کرتے تھے جو لوٹ مار کرتے تھے، وہاں سے یہ بحری فورس کا یا نیوی کا کانسیپٹ وہ اراؤز ہوا. اٹ ماڈل کوائنیج آن، کسی کوائنیج ماڈل آن کا مطلب ہوتا ہے کسی ڈیزائن پہ بیس کرنا ہوتا ہے. اس نے کوائنیج سسٹم بنایا ایسٹرن پیٹرن پہ، کیونکہ مشرق جو ہے وہ زیادہ وہ اسٹرانگ تھا اس وقت. یعنی کہ بر صغیر آپ دیکھتے ہیں اس دور میں وہ حکومتیں تھیں بڑی ویل ڈیولپڈ تھیں، بہت بڑا خزانہ تھا، یہاں پہ پیسے بہت تھے. جیسے آپ دیکھتے ہیں محمود غزنوی جو ہے وہ جو حملے کرنے آتا تھا سومناتھ پہ، یہ نہیں ہے کہ اسلام کی خدمت کرتا تھا، he just plundered the wealth of کیا ہوگا وہ جو ٹیمپل تھا سومناتھ کا، تو وہاں پہ اتنی زیادہ دولت تھی وہاں پہ جمع ہوئی تھی. تو اس طرح سے وہ کیا کرتے تھے، وہ سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا کسی دور میں برِ صغیر کو. تو یہاں کے جو کرنسی کے پیٹرن تھے، چونکہ اب دنیا میں بارٹر سسٹم جو ہے، دنیا میں جو آغاز ہے، پہلے بارٹر ٹریڈ ہوتا تھا. بارٹر ٹریڈ سے یہ ہوتا تھا کہ آپ نے ایک سروس دی، اس کے بدلے میں کسی نے آپ کو سروس دے دی، تو یہ بارٹر سسٹم ہوتا تھا. اب چونکہ دنیا سے بارٹر سسٹم ختم ہو گیا، اب دنیا میں شروع سے ہی جب سے انسانی تاریخ وجود میں آئی، گولڈ جو ہے وہ اس پہ اتفاق ہوا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے خاص ایک محبت، خاص ایک مقام دیا ہے انسان کی زندگی میں، اس کو کریٹ کیا ہے کہ وہ انسان ہے تو یہ میٹل ہی ہے، جسٹ اس طرح سے لوہا ہے اس طرح سے یہ میٹل ہے، لیکن آرنامنٹ ویلیو ہے انسان کی، اس میں محبت شامل ہوتی ہے، اور یہ انسان اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ منسوب کیا ہوا ہے اس کو. ظاہر ہے یہ ختم نہیں ہو سکتی، انسان کی نیچر میں شامل ہے، اس لیے دنیا میں گولڈ جو ہے شروع سے ہی وہ رہا کیا ہوگا اس کا اسٹینڈرڈ آف منی رہا. اس لیے آج بھی دنیا کے تمام جو ریزروز بینکس ہیں وہ ایک خاص حد تک، خاص پرسنٹیج میں اس کی وہ رکھنا پڑتا ہے ان کو، وہ گولڈ جتنی کرنسی وہ بناتے ہیں. جیسے کیا ہوگا، آئی تھنک سو کہ وہ کم از کم اس کا 50% سے زیادہ جو ہے نا وہ گولڈ ہونا چاہیے اس ویلیو کا. اور یہ فرض کرو اگر جس طرح سے پاکستان ہے، پاکستان کے سینٹرل بینک میں یہ گولڈ کے ریزرو ہوں گے، اس طرح انڈیا کے ہوں گے، اس طرح سے انڈیا کی تو آپ نے چوریاں بھی دیکھی ہوں گی فلموں میں، وہ جو سونا چوری ہوتا ہے سینٹرل بینک سے، تو وہ اس کی وہ یہی ایک ریزن ہوتی ہے. تو یہ سٹینڈرڈ ہے چونکہ شروع سے ہی جب سے انسان جو نا وجود میں آیا، تو اس لیے جو مشرق تھا، بر صغیر تھا، وہاں پہ زیادہ ڈیولپڈ تھی اکانومی، اس لیے وہاں پہ دینار وغیرہ گولڈ یونٹ تھی، یعنی یہ سونے کا بنا ہوتا تھا، اور درہم جو ہے وہ چاندی کا بنا ہوتا تھا. یہ دو سکے چلتے تھے اس دور میں.
تو اس طرح سے وہ کیا ہوگا, یہ آغاز سے ہوگا. پیپر منی کا کانسیپٹ لیٹر ہے, پہلے گولڈ اور سلور کا کانسیپٹ تھا. Was in use Christian kingdom of North which nearly 400 years and no coinage, rather Arabic and French. اس لیے بہت سارے بادشاہتوں میں وہ سونے کا وہی سسٹم انٹروڈیوس کروایا گیا جو ایسٹ میں تھا, اور 400 سال تک وہی عربی اور فرانسیسی کوئن سسٹم جو ہے وہاں پہ متعارف کیے رکھا. The real coinage, the real glory of the period, however, in field other than political, Al-Hakam Abdurrahman's successor was himself a scholar who patronized learning. اصل جو ہے نا اس میں مین کردار الحکم کا ہے, جس میں علم و ادب کو ترویج دی, اس کو فلرش کیا, اس کو بڑھایا. لیٹس سی جی, دیکھیے گا باب تمام ماڈلڈ آن, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے came in the part. کم اپ ہوتا ہے کسی جگہ پہ پہنچنا, اکٹھے ہونا, کم اپ. یہ آپ نے دیکھا ہوگا, وہ کیا ہوگا چیپٹر نمبر 10 میں, the mild attack of locust, all came up to the house. وہ سارے کے سارے جمع ہو گئے, گیدرڈ ہو گئے. کم اپ کا مطلب ہوتا ہے گیدر ہونا, جمع ہو جانا. The patient come from یا come to, came to ہو گیا. came to کا مطلب کیا ہوتا ہے, ہوش میں آنا ہوتا ہے. ہوش میں آنے کو کیا کہتے ہیں, came to کہتے ہیں. چلیں جی, نیکسٹ والا کریکٹ کیجئے گا جی سینٹینسز کو. Spain was one of the important of Europe. ون کے بعد امپورٹنٹ کے بعد کوئی نہ ہونا چاہیے تھا. نون ہونا چاہیے. ون آف دا امپورٹنٹ سینٹرز آف یورپ ہوگا, یعنی اس کے بعد ون آف کے بعد نون ہونا چاہیے اور پلورل ہونا چاہیے. جی نیکسٹ والا, ون آف گلوریز. ون آف دا گلوریز ہوگا یا ون آف دا گلوریس سٹیز ہو جائے گا. شاباش. نیکسٹ والا, committed students, کمیٹڈ اسٹوڈنٹس ہو جائے گا. رچنس نہیں آئے گا, ریچ آئے گا. رچ آ جائے گا کیونکہ رچ یہاں پہ امیر آدمی ہے, ٹاؤن کے جو چند امیروں میں سے ایک ہے. اب ایگریکلچر سسٹم پہ نوٹ لکھنا ہے جی, مسلم اسپین پہ کے ایگریکلچر سسٹم پہ نوٹ لکھنا ہے جی. who will do it? فاطمہ مبارک. چلیں کریے. المائدہ. The Muslim introduced the Western Asian agriculture method. They dug canals and cultivate various types of fruits and vegetables. They introduced different types of plants and food. They brought peasantry system. They brought introduced, dug ہو گیا, cultivated ہو گیا, introduced ہو گیا اور brought ہو گیا. یہ سارے کے سارے کیا ہوں گے, سیکنڈ فارم آ جائے گی, کیونکہ یہ پاسٹ میں پریکٹس ہوتے تھے, یہ روٹین میں تھی پاسٹ میں, تو اس میں استعمال کریں گے. اس کے بعد کیا ریفارمز لائن دی رول ان اسپین میں, اور اسپینش عریب نے کیسے کون سی انٹروڈیوس کی, کیا ہوگا جی آمنہ ارشد. The Spanish Arabs introduced coinage system on Eastern pattern. There were two units named dinar and dirham. They also maintained regular postal service. Introduced coinage, there were or they کیا ہوگا, introduce regular postal service ہو گیا. نیکسٹ جی, اس کے بعد ہے ریجن آف پروگرس کیسے ہوئی یا کیا کیا ترقی کی انہوں نے, وہ ساری ترقی پر ایک نوٹ لکھنا ہے.
Ji bhai, next who will be the participants? Rosba. This region has become the most cultured area of Europe. Fan on karo, fan. Okay. जी उस भैया फैन के सामने बैठ के ना बोला करें, पूरी क्लास जो है वो कान फट जाते हैं। जी कौन करेगी? सारा खालिद। रिमशा, रियाज। During the reign of Abdul Rahman III, Spain became the most cultured area of Europe. It was provided all facilities. There were centers of architects, surgeons, singers, and engineers in it. There were many important centers of trade and industry. It became the hub of inland industry, glassware, brasswork, and agriculture. जी Cordoba became, yes, Spain became most बल्कि Cordoba became more cultured area of Europe, बल्कि स्पेन कह लें, Spain became the most cultured area of Europe. क्या होगा? It was provided with, क्या होगा? It had the centers of, it had the it was the important center of trade and industry, और it became hub of सारी की सारी जितनी भी इंडस्ट्री उनके नाम लिख देंगे। अल-हकम कौन था? अभी तक जो इंट्रोडक्शन मिला जी आपको उसके बारे में आप रनीका शबीर बताएगी जी। Al-Hakam Abdurrahman was a successor of Al-Hakam was the successor of Abdurrahman III. He was a great scholar and lover of books. He patronized learning greatly. He patronized learning greatly. वो पैटर्नाइज करता था लर्निंग को बहुत ज्यादा। जी ये तो था हमारा ये क्वेश्चन इसके रिलेटेड। अब ये जरा करेंगे जी आप सेंटेंसेस ट्रांसलेशन के, 1 by 1 करने हैं जी आपने ये भी। फर्स्ट ऑफ ऑल who will? रोमा आसिफ। ये इंफॉर्मेटिव सेंटेंस है, इसमें बुक्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है। बुक्स और किताबें मालूमात और हिकमत का अनमोल खजाना है। बुक्स और शाबाश। बुक्स आर ट्रेयर ऑफ इंफॉर्मेशन एंड विजडम। जी बुक्स, अब किसके बारे में इंफॉर्मेशन है? बुक्स के बारे में। ये सब्जेक्ट हो गया। इंफॉर्मेशन क्या है? अनमोल खजाना है। तो क्या होगा? प्रेजेंट की इंफॉर्मेशन है, आर लगाएंगे। मालूमात और हिकमत का, ये इसमें प्रपोजिशन कौन सी है? का। ये किसके मीनिंग में इजाफा कर रहा है? खजाने के। तो क्या बनेगा? बुक्स आर क्या होगा? आर an invaluable treasure of information and wisdom. जी नेक्स्ट वाला सेंटेंस से फिजा इशफाक। When the clouds of sorrows darken our lives, वो अब बताना है कौन सा है? तारीख करना। तारीख करना। सब्जेक्ट रंजो गम के बादल। रंजो गम के बादल सब्जेक्ट हो गया। और रंजो गम के किसके मीनिंग में इजाफा कर रहा? बादल के मीनिंग। बादल में, इसका मतलब है बादल के बाद लगाएंगे।
آگے آبجیکٹ کون سا ہے؟ زندگیاں. ہماری زندگیوں کو. تو کیا ہو گئی؟ آبجیکٹ ہو گیا. تو when the clouds of sorrows and sufferings darken our lives, تو کوما لگا دیں گے. تو کے لیے کیا ہوگا؟ کوما لگا دیں گے. جی عائشہ جاوید. فخر النساء فروہ ایمن جاوید. ڈارس بندانا ورب ہے ٹھیک ہے. اور اس میں سملی یوز کی ہوئی ہے ایک سچے دوست کی طرح. سبجیکٹ پہلے بتائیں. بکس ہے سبجیکٹ یہ یہ ہے جو بکس کی جگہ پہ استعمال ہو رہی ہے. آبجیکٹ الفاظ. سوچ کے رکھیں. سارے لوگ سامنے نظر آ رہا ہے. پہلے سوچ کے رکھیں اپنے پاس. کس کی ڈارس بند آ رہی ہیں؟ ہماری ڈارس ہماری. بند. تو یہ آبجیکٹ ہو گیا. سچے دوست کی طرح کیا کر رہی ہیں؟ ڈارس بند آ رہی ہیں. ایز اے ورب آ گیا. اور شیریں الفاظ کے ساتھ کیا ہو گیا؟ کیا کریں؟ ڈارس بند آ رہی ہیں. یہ ڈباب آف کیا ہوگا؟ یہ ٹول آ گیا پرپلشن کا. ٹول آف جو نا وہ پرپلشن آف ٹول کا استعمال کریں گے. یہاں پہ ڈباب آف کیا ہوگا؟ کیا ہوگا؟ مینر. سچے دوست کی طرح یہ دونوں ڈباب مینر ہو جائیں گے. جی اب کریں جی. They encourage us. شیریں الفاظ کے ساتھ with the sweet words like a true friend. سویٹ ورڈ ٹرو فرینڈ ہوگا یا ڈارس بندانا سچے دوست کی طرح ہوگا؟ They encourage us کیا ہوگا؟ As a true friend with کیا ہوگا؟ sweet words ہو جائے گا. سوچ کے رکھیں جی پہلے آپ کو سوال پوچھنے سے پہلے. نیکسٹ والا کرے گی جی ماہم نبی. یہاں پہ سبجیکٹ یہ ہے، یہ سبجیکٹ ہے یہاں پہ، اور نہیں چھوڑتی یہ ورب ہے، اور ہمیں یہ آبجیکٹ ہے. آبجیکٹ. اور کبھی کیا ہے؟ اور کبھی جو ہے یہ ایڈورب آف فریکوینسی ہے. فریکوینسی ہے. اور تنہا یہ ایڈجیکٹیو ہے جو کمپلیمنٹ ہے چھوڑنے کا. جی کیا ہوگا؟ کم آن نیکسٹ والا. They never leave us alone. They never leave us alone. They never desert us. ٹھیک ہے. وہ کبھی بھی ہمیں اکیلا نہیں چھوڑتی. جی تو بارف. عائشہ خاور. اس سینٹینس کے 2 پارٹ ہیں، ایک لیکن مسئلہ یہ ہے اور دوسرا والا بعد میں. فرسٹ والے کو دیکھیں تو اس کے اندر انفارمیشن دی گئی ہے کہ مسئلہ ہے، اور اس کا ہوگا کہ بٹ دا پرابلم از دیٹ. اور اگر سیکنڈ والے سینٹینس کے اندر جو ورب ہوگا کلوز وہ ہے. ہے کہ سینٹینس ایک ہی ہے. کلوز ہے وہ. جی کلاس اس کے اندر ہونا ورب ہے، اور بعض کتابیں ہیں سبجیکٹ، اور باقی انفارمیشن ہے کہ سام سے زیادہ زہریلی اور خطرناک. کتابوں کے بارے میں انفارمیشن ہے. 2 ایڈجیکٹیوز ہیں. کیا کیا؟ وہ خطرناک اور زہریلی. آپ بتائیے گا سانپ سے زیادہ کس کے میننگ میں اضافہ کر رہا ہے؟ زہریلی کے میننگ میں. بچھو سے زیادہ کس کے میننگ میں اضافہ کر رہا ہے؟ وہ خطرناک. تو کیا بنے گا؟ But the problem is that some books are more poisonous than a snake and more dangerous than a scorpion. شاباش. جی نیکسٹ ول عائشہ افتخار. اس سینٹینس میں یہ کتابیں سبجیکٹ ہے
ٹھیک ہے پروان چڑھاتے ہیں ورب ہے اور مذہبی منافرت اور غلط نظریات آبجیکٹ ہے. ٹھیک ہے شاباش. These books promote religious difference and evil ideas. جی اینڈ ایول آئیڈیاز سبجیکٹ ورب اور آبجیکٹ سمپل سا ہے یہ سارا کا سارا آبجیکٹ ہے. جی عائشہ غفار. انتخاب کرنا ورب ہے ٹھیک ہے اور ہمیشہ وہ سبجیکٹ ہوگا ٹھیک ہے. کون کر رہے ہیں؟ ہم کر رہے ہیں. اور اچھی اور فائدہ مند کتابیں یہ آبجیکٹ ہوگا. اچھی اور فائدہ مند کتابیں یہ آبجیکٹ ہو جائے گا. گڈ. اور چاہیے آلویز اس کا یہ ایڈورب آف فریکوینسی ہے. جی ہمیشہ جو ہے ایڈورب آف فریکوینسی ہے. گڈ. تو اس کا یہ ہوگا therefore we should always select good and useful books. جی یہاں پہ چاہیے کے لیے ہم کیا یوز کریں گے؟ سجیشن ہے should use کریں گے. تو یہاں پہ شوڈ لگائیں گے. دیر فور یا سو وی شوڈ آلویز سلیکٹ یا چوز اونلی گڈ اینڈ بینیفیشل بکس. کلیئر ہو گیا جی؟ کسی کو اس سارے کیا ہوگا سمجھ نہ آئی ہو تو پوچھ لیں سوال. جی یہاں تک کلیئر ہے سبھی کو؟ Yes. اوکے. اور اب جو نا اس کی ٹرانسلیشن ہے. دیٹس واز آل فار ٹوڈے. ہیو اے نائس ٹائم. سی یو. اللہ حافظ.